Assalamualaikum class. Hope everyone is doing very well. The topic of our presentation or lecture is functionalism school of thought. फंक्शनलिज्म स्कूल ऑफ थॉट जो था वो बेसिकली स्ट्रक्चरलिज्म स्कूल ऑफ थॉट की तनकीद के उसमें निकला था। अच्छा, अब इसको जो है वो हम इसका सेकंड नेम है, हम इसको यूएस साइकोलॉजी भी कहते हैं। अच्छा, इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो मैं आप लोगों को बताऊंगी। फंक्शनलिज्म स्कूल ऑफ थॉट जो है वो मैंने आपको बताया कि अपोजिट था फ्रॉम द स्ट्रक्चरलिज्म स्कूल ऑफ थॉट, और वो इस तरह से अपोजिट था क्योंकि स्ट्रक्चरलिज्म स्कूल ऑफ थॉट वर्कड ऑन द एलिमेंट्स ऑफ द कॉन्शियसनेस, बट the functionalism school of thought worked on the functions of the mind rather than the statistic description of the contents. अच्छा, अब इसके फर्दर करेक्टरिस्टिक्स हैं। फर्दर करेक्टरिस्टिक्स ये हैं कि फंक्शनलिस्ट जो थे, जो स्कूल ऑफ थॉट में जो ऑथर्स थे या जो उनके मेंबर्स थे, दे वांटेड इट टू बी अ प्रैक्टिकल साइंस बट नॉट अ प्योर साइंस। ठीक है, अब हर स्कूल ऑफ थॉट में मैं आप लोगों को पहले क्लियर आउट कर चुकी हूँ कि किस तरह से थ्योरिस्ट आते गए और उन्होंने अपना अपना नज़रिया जो है वो पेश करते गए। इसी तरह फंक्शनलिज्म स्कूल ऑफ थॉट में भी कुछ थ्योरीज होंगे जो कि आगे फर्दर मैं आपको बताऊँगी। ओके, हम बात कर रहे थे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की। अब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फंक्शनल स्कूल ऑफ थॉट या फंक्शनल साइकोलॉजी वाज दैट कि उन्होंने प्रैक्टिकल साइंस को, उन्होंने कहा कि इसे प्रैक्टिकल साइंस होना चाहिए, ना कि एक प्योर साइंस होना चाहिए। फर्दर उन्होंने कहा कि हम इसको एक्सपेंड करना चाहते हैं रिसर्चेस करके, और उसमें रिसर्चेस शामिल होनी चाहिए जानवरों पर, इंसानों पर और एबनॉर्मल ह्यूमन बींग्स पर। एंड देन उन्होंने कहा कि फंक्शनलिज्म जो है साइकोलॉजी जो है या उसके जो थ्योरिस्ट हैं वो बेसिकली ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं वाई में। ठीक है, कि वाई मेंटल प्रोसेस वर्क इन द स्पेसिफिक डायरेक्शन और इन द स्पेसिफिक बिहेवियरल जो है ना वो डोमेन में किस तरह से ये काम करता है। अच्छा, इसमें सबसे पहले एक बंदा था विलियम जेम्स। विलियम जेम्स ही वो तमाम था जिसने इसे यूएस साइकोलॉजी को मुतारिफ़ करवाया। ठीक है, विलियम जेम्स खुद जो था इस यहाँ पर इसकी कुछ बायोग्राफी हिस्ट्री दी हुई है कि किस तरह से वो बड़ा हुआ, उसकी तालीम क्या थी और किस तरह से उसने टीचनर से जो है ना वो इंस्पिरेशन ली, किस टीचनर से वो इन्फ्लुएंस था, और उसने किस तरह से जो है वो टीचनर वाज आल्सो अनदर थ्योरीज। तो उसने किस तरह से टीचनर से जो है वो हेल्प ली और उससे इन्फ्लुएंस हुआ बेसिकली। ठीक है, अच्छा, इसमें इन तमाम चीज़ों में जो है वो एक बात कि विलियम जेम्स जो था वो सबसे ज़्यादा इंस्पायर्ड हुआ था डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन से। अब वो किस तरह से इंस्पायर हुआ था डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन से? डार्विन ने बात की थी कि जो है वो एक इंसान जो है या जो जानवर हैं वो किस तरह से सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट में जो है वो और नेचुरल सिलेक्शन में किस तरह से एक इंसान जो है वो सर्वाइव करता है और एवोल्यूशन थ्योरी किस तरह से काम करती है। अब ये क्यों इस चीज़ से इंस्पायर हुआ था? वो इसलिए इस चीज़ से इंस्पायर हुआ था क्योंकि ही वॉज सफरिंग फ्रॉम द डिप्रेशन, और उसने डार्विन की इस थ्योरी ने इसे बहुत हेल्प आउट किया था उस डिप्रेशन से निकलने के लिए। अब उस थ्योरी ने इसके ऊपर क्या इम्पैक्ट डाला था? उस थ्योरी ने इसके ऊपर इम्पैक्ट डाला था फ्री विल का। फ्री विल इज़ अ थिंग कि जिसमें इंसान अपने कंफर्ट लेवल पर जाकर जीने की कोशिश करता है विदाउट हैविंग एन एनजाइटी ऑफ द सोसाइटी प्रेशर। ठीक है, अब फिर फर्दर इसने एक कॉन्सेप्ट मुतारिफ़ कराया था विच वाज दैट प्रैग्मेटिज़म, जिसमें उसने कहा था कि अगर एक इंसान के ज़हन में एक आइडिया जनरेट होता है और उस आइडिया जनरेशन के जो है ना वो डायरेक्शन में कोई ना कोई रिज़ल्ट्स आते हैं और वो रिज़ल्ट्स अगर वैलिड होते हैं, ठीक है, तो इंसान प्रैग्मेटिज़म का प्रोसीजर यूज़ करता है टू सॉल्व देयर प्रॉब्लम्स। ठीक है, अब प्रैग्मेटिज़म का जो एलिमेंट वो यूज़ कर रहा है अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, अब उसकी भी फर्दर मैं आपको एक एक्सप्लेनेशन जो है वो आगे मैं बताती हूँ। अच्छा, ये तो कुछ क्राइसिस थे जो कि मैंने आप लोगों से डिस्कस किए कि जेम्स की लाइफ में क्या क्राइसिस थे, वो डिप्रेशन में था और किस तरह से डार्विन की थ्योरी से इंस्पायर होकर उस डिप्रेशन से निकला। अच्छा, इसने इसके फर्दर आगे कुछ काम हैं जो मैं आप लोगों को बताती हूँ। इसने बुक लिखी और प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी, जिसमें उसने कहा
دیٹ واز اے ٹیکسٹ بک جو کہ اس کی 48 ایئرس آف ایج میں جا کے جو ہے نا وہ پبلش ہوئی، اور اس نے اس میں کچھ جو ہے وہ سائیکالوجی سے ریلیٹڈ اس میں بات کی کہ انسان جو ہے وہ کس طرح سے جیمس واز آلویز ولنگ ٹو انٹرٹین اے وائڈ ورائٹی آف آئیڈیاز رینجنگ فرام ریلیجن، مسٹسزم، فیتھ، healing and psychic phenomena to the most rigorous scientific facts and methods available in the psychology at a time. ٹھیک ہے، اس نے ان تمام چیزوں پہ، ریلیجنس پہ، فیتھ فلنس پہ، ہیلنگ پہ اور سائیکک فنومینا پر اس نے اس بک میں جو ہے وہ باتیں کی. although it was a very big achievement of his era کہ اس نے جو ہے وہ بک لکھی تھی. اچھا، اس نے امپیریکل اور ریشنل جو بھی کنسیڈریشنز بٹوین دا امپیریکل اینڈ ریشنل فنومینا جو تھا اس کے درمیان اس نے تمام کی تمام کنسیڈریشنز کو جو ہے وہ ایکسپلور کیا تھا فیس بک میں. اچھا، اس نے ایک بات کی تھی اسٹریم آف کانشیسنس پہ. اب اسٹریم آف کانشیسنس کیا چیز ہوتی ہے؟ اسٹریم آف کانشیسنس میں اس نے بیسیکلی کانسائنشیسنس کی بات کی. اس نے کانسائنشیسنس کے کچھ لیولز بتائے، کیونکہ اس نے کہا کہ کانسائنشیسنس جو ہے وہ پرسنل ہوتی ہے، یہ انسان کے پرسنل ایکسپیرینسز جو ہوتے ہیں انڈیویژول کے ان کو ریفلیکٹ کرتی ہے. پھر اس نے بات کی کہ یہ کنٹینیوس پروسیس ہے اور یہ فردر انالیسس کے لیے ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے. دین اس نے کہا کہ کانسٹنٹلی چینج ہوتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، اور ود ایکسپیرینسز اور ود دا اسٹڈی اسٹریم فرام برتھ ٹو ڈیتھ یہ چینج ہوتا رہتا ہے. اس نے فورتھ لیول اس کو بتایا کہ یہ سلیکٹیو ہوتا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ بس جو ہے نا وہ سو مینی آف دا ایونٹس آر انٹرنگ ان ٹو دا کانشیسنس، بٹ دس از ایکچولی دا تھنگ کہ جس میں یہ سلیکٹیو ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس نے کہا کہ یہ پرسنل ہے، کنٹینیوس ہے، کانسٹنٹلی چینجنگ ہے، سلیکٹیو اینڈ پرپزڈ ہے. ٹھیک ہے، اس نے تمام چیزیں کہا کہ جو کانسائنشیسنس ہے بیسیکلی یہ تمام چیزوں کو ڈیل کرتا ہے. اینڈ دین ہی ٹاکڈ اباؤٹ دا ہیبٹس اینڈ انسٹنکٹس. ہی سیڈ کہ ہیبٹس جو ہیں وہ ہماری ریپیٹیٹیو ایکشنز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جو ہمارا بیہیویئر ہے وہ بیسیکلی انسٹنکٹس ہمارے بیہیویئر کو آگے ہمیں موو کرنے کے لیے ہماری انسٹنکٹس جو ہے وہ چاہیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اب ان دونوں کی اس نے بات کی. اس نے کہا کہ ہیبٹس کس طرح سے بڑھتی ہیں جب ہمیں کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے اور ہم اس چیز کے بارے میں جو ہے وہ اپنا کوئی نہ کوئی اس کے بارے میں کوئی آئیڈیالوجی لگاتے ہیں، کوئی نہ کوئی اس کے بارے میں ایک آئیڈیا رکھتے ہیں، تو ہم اس کے اوپر اپنے تمام کی تمام اٹینشن پے کرتے ہیں. اور پھر اس اٹینشن پے کرنے کے بعد ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو بار بار اس چیز کو اچیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو اس چیز کو اچیو کرنے کے لیے انسٹنکٹ ہوتی ہے اور ہم بار بار بیہیویئر شو کرتے ہیں، وہ جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ بیسیکلی ہماری ہیبٹس کو فارم کرتا ہے. ٹھیک ہے، ہی بلیوڈ سچ بیہیویئر از موڈیفائیبل بائی ایکسپیرئنس. ٹھیک ہے، جو انسٹنکٹیو بیہیویئر ہے وہ ہمارے جو ہے وہ موڈیفائیبل بیہیویئر ہے، جسے ہم اگین اینڈ اگین ایکسپیرینس کرنے پر ہم اس کو ہیبٹ میں چینج کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا، اب اس نے کہا کہ ہم ہیبٹس کو کس طرح سے جو ہے وہ انہینس کر سکتے ہیں. اس نے کچھ لیول بتائے. اب اس میں سب سے پہلے لیول اس نے کہا کہ ہمیشہ سے ڈیولپ گڈ ہیبٹس. اب گڈ ہیبٹس کو انکریج کیا جائے اگر تو وہ جو ہے وہ ہیبٹس ڈیولپ ہوتی ہے. اور اپنے آپ کو کبھی بھی اپنی ہیبٹس کے خلاف یا اچھی ہیبٹس کے خلاف کبھی بھی اپنی آپ کو مت کرے. اس نے کہا کہ ڈو ناٹ اٹیمپٹ ٹو ڈیولپ، سلولی اٹیمپٹ نہ کریں کسی بھی گڈ ہیبٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے، سلو اٹیمپٹ نہ کریں. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو پازیٹیو ہیبٹس کی طرف لے کے جائیں اور جو ہے وہ پازیٹیوٹی کی سے شروعات کریں گے تو آپ کی ہیبٹس جو ہے وہ اچھی ہیبٹس زیادہ جلدی ڈیولپ ہوں گی. ٹھیک ہے، دین اس نے بات کی کہ انٹینشنز، اگر ہم کسی بھی اچھی ہیبٹس کو ڈیولپ کرنے کے لیے انٹینشن جو ہم ڈالتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کسی بھی ہیبٹ کو انٹینشنلی اچھا یا برا ہم اس کو کرتے ہیں. وہ ایکچولی جو ہے وہ ایکچوئل شیپ میں ہی ہمارے پاس موجود